जिस तहरीक को खान साहब जेल में बैठे बपा करने का ख्वाब देख रहे हैं उसके हालात नहीं हैं। उनका अदारों पे हमला करना, लोगों को भारना, वायलेशन करें, गिराव करें, जलाओ करें, ये कतन उनका हक नहीं है। हमारे पास पूरी खबर है कि वो क्या चाहते हैं। पीटीआई को एहतजाज करने की इजाजत बिल्कुल नहीं दी जाएगी। पीटीआई एहतजाज के नाम पर जलाओ घिराव करने का मकसद रखती है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने दो टोक कह दिया, बोले हमारे पास पूरी खबर है पीटीआई मुस्तकबिल में क्या करना चाहती है। पीटीआई जिस दिन जमहूरी रवैया अपनाएगी तो इनके साथ बैठकर बात होगी। इनकी कोई प्लानिंग या तैयारी नहीं, जो लोग धर लिए जाएंगे इनके लिए मुश्किलात होंगी। शेख वक्कास ने कहा, हमने बातचीत की कोशिश की लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। सियासी कमेटी की मीटिंग में पुरअमन एहतजाज पर गुफ्तगू हुई। आज फिर इजलास होगा, बानी का पैगाम भी आ गया। पार्टी में कोई ग्रुप बंदी नहीं। अली अमीन गंडापुर बानी के सिपाही हैं। बहनें पहले दिन से भाई की रिहाई के लिए मुतारिक हैं। बेटे वालिद की रिहाई के लिए किरदार अदा कर रहे हैं तो अच्छी बात है। 26 नवंबर से पहले कोई ऐसा टाइम वक्त आया था कि लग रहा था कि खान साहब रिहा हो जाएंगे? देखिए, रिहाई की तरफ हम कोशिश तो ज़रूर कर रहे थे, लेकिन हमारा एक कंटेक्ट एस्टेब्लिश हो गया था और अगर वो मुज़ाकरात की तरफ हम चल पड़ते तो एक बहुत पॉजिटिव स्टेप हो सकता था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो प्रोग्रेस नहीं हुआ। बानी पीटीआई रिहाई के करीब थे। 26 नवंबर से पहले इब्तिदाई मुज़ाकरात कामयाब होते तो बड़ा ब्रेक थ्रू होता। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा बानी तक अगर रसाई हो तो कोई हल निकल सकता है। आगे बढ़ने के लिए सख्तियां नहीं होनी चाहिए। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद गुफ्तगू में बानी से डियाला जेल में 1 माह बाद मुलाकात हुई। मुलाकात में पार्टी अमूर, कानूनी मामलात और तहरीक पर तफसीली गुफ्तगू हुई। अलीमा खानम की बानी से मुलाकात के बाद गुफ्तगू में बताया, बानी ने कहा जो तहरीक का वजन नहीं उठा सकता अभी से अलग हो जाए। बानी ने कहा 10 महीने से उनके डॉक्टर को भी मिलने नहीं दिया गया। आग उगलने वालों की मुस्कुराहट भरी मुलाकात। वज़ीर-ए-आला अली अमीन गंडापुर, गवर्नर फैसल करीम कोंडी और विफाक वज़ीर अमीर मुकाम की मुलाकात की वीडियो वायरल। सियासी मुखालफिन की दोस्ताना अंदाज में गुफ्तगू। मुलाकात चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की तकरीब हल्फ बर्दारी के मौके पर हुई। खुशगवार अंदाज में मुलाकात पर क़यास आराई। तुर्क वज़ीर ख़ारजा हक्कान खुदान इस्लामाबाद पहुंच गया। एडिशनल सेक्रेटरी वेस्ट एशिया सैयद अली असद गिलानी ने इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक हक्कान खुदान दो तरफ़ा अमूर पर अहम मुलाकातें करेंगे। पाकिस्तान तुर्क के ताल्लुकात मुश्तरका तारीख, सकाफत और एतमाद पर मबनी हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़रई पैदावार में इजाफे और ज़रई इस्लाहात के लिए जामे लाहे अमल तलब कर लिया। शहबाज शरीफ का कहना था, ज़रई इजनास की पैदावार में इजाफे के लिए ज़रई शोबे की तहकीकाती मराकज़ को मज़ीद फ़ाल बनाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म से सनती शोबे की कारोबारी शख्सियात की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, माशी तरक्की के लिए कारोबारी बरादरी की तजावीज़ निहायत अहम है। शुरा ने कहा, सरमायाकारों और बरामद कुनंदगान को मज़ीद सहूलत की फराहमी ज़रूरी है। वफाकी काबीना का 5 लाख टन चीनी दरामद करने का हतमी फैसला। वज़ारत ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का कहना है, इक़दाम कीमतों में तवाज़ुन पर बरकरार रखने के लिए उठाया गया है। पीआईए की निजकारी में अहम पेशरफ्त। निजकारी कमीशन बोर्ड ने पीआईए के लिए 4 सरमायाकारों को प्री क्वालिफाई कर लिया। मुकम्मल जांच पड़ताल के बाद 4 सरमायाकार कंपनीज को पहले से अहल करार दिया गया। काबीना कमेटी बराए निजकारी ने रोज वाइट होटल के लेन देन के ढांचे की मंजूरी दी। क्वालिफाई करने वाले कंसोर्शियम अब ड्यू डिलिजेंस मरहले की तरफ बढ़ेंगे। निजकारी कमीशन का एलामिया जारी। कराची डिफेंस से मिलने वाली लाश अदाकारा हुमैरा की निकली। हुमैरा असगर फ्लैट में 7 साल से अकेली रह रही थी। पुलिस ने बताया, हुमैरा ने पिछले साल से फ्लैट का किराया नहीं दिया था। सीबीसी में मालिक मकान ने केस किया हुआ था। वेरीफायर तो लाश देखी, नाकाबिल शनाख्त लाश के रोज पुरानी है। डीएनए सैंपल से शनाख्त की गई। मजीद तहकीकात जारी हैं। अब तक खातून का कोई करीबी अजीज सामने नहीं आया। यारी के दर्जनों खानदान बेघर हो गया। सिंध हुकूमत ने मखबूस इमारतें खाली करा ली। लोगों को जरूरी सामान निकालने का मौका भी न दिया। जुनीद आर्केड के मकीन एहतजाज पर मजबूर हो गया। खवातीन कहती हैं, इंतजामिया ने घंटे भर का कहकर निकाला।
अब 6 रोज से दरबदर हैं। इमारत के ताले ना खोले तो सड़क पर ही बिस्तर लगा लेंगे। बगदादी में गिरने वाली इमारत के मुतासिर अब भी खुले आसमान तले बैठे हैं। तबाहशुदा इमारत का मलबा अभी वहीं पड़ा है। बिल्डिंग कंट्रोल हुकाम कह रहे हैं इमारतें गिराने और इलाके की सफाई में 1 माह का वक्त लगेगा। इमारत गिरने से चंद मिनट पहले की वीडियो भी सामने आ गई। सतून टूटने लगे तो लोग दुकानों से निकलकर भागे। कुछ देर बाद 5 मंजिला इमारत जमीन बोस हो गई। इमारत के नीचे मुतादिद रिक्शे खड़े थे। 20 फ्लैटों में से कुछ लोग ही इमारत से बाहर निकल सके। वाक़े की तहकीकात शुरू। कमिश्नर कराची की ज़ेर सदारत पहला इजलास। मखदूश इमारतों के आदद-ओ-शुमार, दस्तावेज, नक्शा, मंजूरी समेत दीगर तफसीलात तलब। लियारी मुतासिरीन के लिए गवर्नर हाउस के दरवाजे खोलने के ऐलान। लवाहिकीन को 80-80 गज के प्लॉट भी मिलेंगे। गवर्नर कामरान टुसरी बगदादी में जय हादसा पहुंच के कहा बेघर होने वालों को राशन भी गवर्नर हाउस से देंगे। सैलानी से तबाह होने वाले 40 रिक्शे भी दिलाएंगे। गवर्नर ने सिंध हुकूमत से कहा बेघर होने वालों को कम से कम 6 माह का किराया दिया जाए। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का गवर्नर सिंध पर तंज। कहा ऐसा कोई वादा मत कीजिए कि जो पूरा ना कर सके। इस वक्त सियासत की नहीं दाद रसे की जरूरत है। निजाम बदलने का आगाज हो गया। लियारी में मखदूश इमारतों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। इसका दायरा कार शहर भर में फैलाया जाएगा। क्या मुआवजा भी दिया जाएगा? गवर्नमेंट इस तरह के अभी कंपनसेशन की कोई सच जो खाली कराना उसकी कोई प्रपोजल बजट इसका कहाँ से एलोकेट होगा? प्राइवेट बिल्डिंग है तो प्राइवेट डेवलपर्स जो हैं उसको बनाएंगे, फिजिबिलिटी बनेगी और जाहिर है प्राइवेट लैंड पर गवर्नमेंट तो नहीं दे सकती पैसे। निजी इमारतों का मुआवजा हुकूमत नहीं देगी। वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील मेमन ने वाज़ेह कर दिया। कहा 11 मखदूश इमारतें खाली करा ली। मालकान को मुआवजा देने की तजवीज़ ज़ेर गौर नहीं। जिनकी बहुत ज्यादा मजबूरी होगी उन्हें आर्जी पनागाह फराहम करने पर गौर कर रही हैं। कराची में 5 साल के दौरान 85,000 गैर कानूनी इमारतों की तामीर का इंतजाम। कराची कंक्रीट का जंगल बन गया। बिल्डर्स की तंजीम आबाद के चेयरमैन मोहम्मद हसन बख्शी ने कहा 5 साल में सिर्फ 15,000 कानूनी इमारतें तामीर हुई। 12 इमारतें गिरने के वाकयात में 150 लोग जान से गए। इनकी वजह करप्शन, लालच और बेहसी है। लोकल इंतजामिया और बिल्डिंग कंट्रोल के लोग इसमें मुलविस हैं। इस पर कानून साजी होनी चाहिए। फ्लाई ओवर अंडरपास बरसों नहीं दिनों में तैयार। मरीम नवाज ने रावलपिंडी में नवाज शरीफ फ्लाई ओवर मॉल रोड अंडरपास का इफ्तिताह। दोनों मंसूबे 120 दिन के अंदर मुकम्मल हुए। मरीम नवाज ने मुतल्लिका हुकाम को खराज तहसीन पेश किया। कहा पंजाब में साल भर में 12,000 किलोमीटर सड़कें बनी। लोग कहते हैं लगता है जन्नात काम कर रही हैं। रवास से मोटरवे चौक तक सिग्नल फ्री रास्ता बना रही हैं। पिंडी वालों के लिए ये गेम चेंजर होगा। पिंडी रिंग रोड पर तेजी से काम हो रहा है। मंसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल करेंगे। आशूरा पर भी इंतजामिया की तारीफ के लिए लफ्ज नहीं। इस्लामाबाद की अदालत का 27 यूट्यूब चैनल्स ब्लॉक करने का हुक्म। फैसला नेशनल क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की दरख्वास्त पर किया गया। हुक्मनामे में कहा गया है कि रियासत मुखालिफ मवाद के हवाले से 2 जून को इंक्वायरी शुरू हुई। अदालत ने इंक्वायरी अफसर को सुना और दस्तयाब रिकॉर्ड का जायजा लिया। शवाहिद की बुनियाद पर अदालत समझी है मामला पीका एक्ट और ताज़रात पाकिस्तान के तहत काबिल सजा जुर्म है। यूट्यूब के अफसर इंचार्ज को हुक्म दिया जाता है कि 27 यूट्यूब चैनल्स को ब्लॉक किया जाए। I, Justice Sardar Muhammad Sarfraz Dogar, do solemnly swear that I will bear true faith and allegiance to Pakistan, that as Chief Justice of the Islamabad High Court, to the best of my ability and faithfully. जस्टिस सरदार सरफराज डोगर ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने हलफ लिया। तकरीब हल्फ बर्दारी में चेयरमैन सेनेट, वज़ीर दाखिला, वज़ीर कानून, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज, विफाक के वज़रा भी मौजूद थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचने पर चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर को इस्लामाबाद पुलिस के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर दिया। जस्टिस जुनैद गफ्फार ने सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का हलफ उठा लिया। गवर्नर कामरान टुसरी ने हलफ लिया। चीफ जस्टिस जुनैद गफ्फार की हलफ बर्दारी के बाद मज़ार क़ायद पर हाजिर। जस्टिस एस.एम. अतीक शाह ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का हलफ उठाया। गवर्नर के.पी. फैसल करीम कुंडी ने चीफ जस्टिस एस.एम. अतीक शाह से हलफ लिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी मौजूद थे। बलूचिस्तान हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस रोजी खान ने हलफ उठा लिया। गवर्नर बलूचिस्तान ने नए चीफ जस्टिस से हलफ लिया। फैसलाबाद में साइबर क्राइम सर्कल का साबिक चेयरमैन पेस्को
تحسین عوام کے ڈیرے پر چھاپا، 70 غیر ملکیوں سمیت 149 افراد کو حراست میں لے لیا۔ سائبر کرائم سروے کا کہنا ہے زیر حراست غیر ملکی آن لائن فراڈ میں ملوث ہے، جن سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ ڈیرے سے کمپیوٹرز، LCDs اور مختلف ڈیوائسز برآمد ہوئے۔ جعل سازوں کا امریکی وزیر خارجہ بن کر دوسرے وزیر خارجہ سے رابطوں کا انکشاف۔ خبررساں ایجنسی نے رپورٹ کیا ہے کہ مارکو روبیو کی جعلی آواز، کالز، وائس میلز اور میسیجز بھیجے گئے۔ 3 وزیر خارجہ، 1 گورنر اور 1 کانگریس مین کو جعلی کال کی گئی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے جعلی کالز اور جعل سازی سے متعلق وارننگ جاری کر دی۔ They want it, they want to meet and they want to have that ceasefire. And we've had great cooperation from surrounding Israel, surrounding countries, great cooperation from every single one of them. So something good will happen. حماس غزہ میں جنگ بندی چاہتی۔ امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا ہے اسرائیل کے پڑوسی ملکوں سے بہت اچھا تعاون ملا۔ 2 ریاستی حل کے سوال پر کہا نتنیاہو سے پوچھیں۔ اسرائیلی وزیراعظم نے کہا امریکہ کے ساتھ ایسے ملکوں کی تلاش میں ہیں جو فلسطینیوں کو بہتر مستقبل دے سکیں۔ جو فلسطینی غزہ میں رہنا چاہتے ہیں وہ قیام کر سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر سیکیورٹی اسرائیل کے پاس رہنی چاہیے۔ اسرائیلی وزیراعظم نتنیاہو نے امریکی صدر ٹرمپ کو امن کے نوبل انعام کے لیے نامزد کر دیا۔ ایک طرف مذاکرات، دوسری طرف غزہ پر بموں کی برسات، وحشیانہ حملوں میں مزید 78 فلسطینی شہید کر دیے۔ چینی فضائیہ کے چیف آف اسٹاف کی ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سے ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور باہمی تعاون پر بات چیت۔ پاک فضائیہ اور PLA ایئرپورٹس کے درمیان فضائی طاقت آپریشنل ہم آہنگی کے امور زیر غور آئے۔ ISPR کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل وانگ کانگ کی قیادت میں اعلیٰ سطح وفد نے ایئر ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ لیفٹیننٹ جنرل وانگ کانگ کو پاک فضائیہ کی جدید قوت ساخت اور اسٹریٹجک اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر نے کہا پاکستان اور چین کے تعلقات باہمی اعتماد، اسٹریٹجک ہم آہنگی اور علاقائی امن و استحکام پر مبنی ہیں۔ دیامر میں سیلاب سے تباہی، مٹی کے تودے گرنے سے چلاس میں شاہراہ قراقرم 3 مقامات پر بند، سینکڑوں گاڑیوں میں ہزاروں مسافر اور سیاح پھنس کر رہ گئے۔ ضلع دیامر کے علاقے داریل، بڈوگا، ٹھور، کھنر میں سیلاب زرعی زمینوں، درختوں اور فصلوں کو نقصان پہنچا۔ شاہراہ قراقرم چلاس سے گلگت سیکشن تک ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند۔ بٹوگا میں سیلاب سے پل بہہ گیا۔ دیامر میں بجلی مکمل معطل ہونے سے شہری شدید مشکلات کا شکار۔ دریا چترال میں اونچے درجے کا سیلاب۔ وادی یارخون، بروغل کے 4 دیہات کے مواصلاتی رابطہ منقطع۔ اپر چترال میں زرعی زمین اور 2 پل دریا برد ہو گئے، مکانوں کو نقصان پہنچا۔ لوور چترال کے گاؤں بکر آباد میں سیلابی ریلا داخل ہونے سے 10 مکانات زیر آب آ گئے۔ سندھ حکومت نے سیلاب متاثرہ کسانوں کے امدادی فنڈز میں اضافہ کر دیا۔ سندھ حکومت اور ورلڈ بینک کی مشاورت کے بعد $98 ملین کسانوں کے لیے مختص۔ وزراعلی سندھ کا کہنا ہے ہاری کارڈ سے کسانوں کو جدید سہولتوں تک رسائی دی جائے گی۔ سندھ کابینہ نے پینشن اصلاحات اور زرعی انکم ٹیکس رولز کی منظوری دے دی۔ نئے قواعد کے تحت زمیندار SRB کے ساتھ رجسٹریشن کا پابند کیا۔ سکھر اور حیدرآباد میں انڈسٹریل انکلیو بنانے کی بھی منظوری۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے بجلی مہنگی ہونے کی وجہ بتا دی۔ کہا بجلی کم استعمال ہو رہی ہے اس لیے مہنگی ہے، زیادہ استعمال ہوگی تو بجلی سستی ہو جائے گی۔ کامیہ کمیٹی کے رکن رانا سکندر ریاض کا کہنا تھا کہ کچی آبادیوں اور ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بجلی کے کنیکشنز نہیں ہیں، وہاں بجلی چوری ہو رہی ہے۔ 1 یونٹ بڑھنے سے 6 ماہ تک پروٹیکٹڈ صارف کا اسٹیٹس بھی نہیں رہتا۔ نان پروٹیکٹڈ کم از کم صرف 80 ماہ کے لیے اسی ماہ کے لیے رکھ لیں۔ وزیر توانائی نے کہا مقامی اتھارٹی کی ڈیمانڈ پر ہاؤسنگ سوسائٹیز کو کنیکشن دیے جاتے ہیں۔ آصف زرداری کی صدارت کو کوئی خطرہ نہیں، پیپلز پارٹی کے بغیر یہ نظام نہیں چل سکتا۔ پیپلز پارٹی کے ترجمان ندیم افضل چند کہتے ہیں نواز شریف لڑائیاں ختم کریں ورنہ تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا اراکین کے خلاف ریفرنس غیر جمہوری اقدام۔ ملک محمد احمد خان کی پارٹی میں پوزیشن کمزور ہے، شاید اس لیے یہ قدم اٹھایا۔ پیپلز پارٹی ترجمان شاہ زمبری نے کہا صدر آصف علی زرداری کے استعفے کی افواہیں من گھڑت اور جھوٹ ہیں، اتحادیوں سے اچھے تعلقات ہیں۔ مخصوص نشستوں کی تقسیم کے خلاف
نون لیگ کی درخواست پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کا 4 مارچ اور 26 مارچ 2024 کے اعلامیہ کا لدم قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن اقلیتی اور خواتین کی مخصوص نشستوں کا دوبارہ تعین کرے، 10 دن کے اندر تمام امیدواروں اور سیاسی جماعتوں کو سنے۔ ہائی کورٹ نے نون لیگ کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ دوران سماعت وکیل نے موقف اپنایا، نون لیگ کی نشستوں کی تعداد 9 ہونی چاہیے، اقلیت کی ایک نشست کا فیصلہ ٹاس پر کیا جائے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے قطری شہزادی کو پیما شیخہ اسماء الثانی کو پاکستانی کو حصاروں اور سیاحت کا سفیر مقرر کر دیا۔ وزیراعظم نے کہا، شیخہ اسماء الثانی کو پاکستان کے پہاڑوں اور سیاحت کی سفیر مقرر کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے۔ وزیراعظم نے ناگا پربت سر کرنے پر انہیں مبارکباد دی۔ قطری شہزادی شیخہ اسماء 8000 میٹر سے بلند چوٹی ناگا پربت سر کرنے والی پہلی قطری خاتون بن گئی۔ بنگلہ دیش کے خلاف T20 سیریز کے لیے 15 رکنی قومی اسکواڈ کا اعلان، بابر رضوان شاہین پھر جگہ بنانے میں ناکام، نسیم شاہ پی ڈراپ، ٹیم کی قیادت سلمان علی آغا کریں گے، سائم ایوب، فخر زمان، محمد حارث، فضل شاہ ٹیم میں شامل، حسن نواز، محمد نواز، فہیم اشرف، عباس آفریدی ٹیم کا حصہ، ابرار احمد، صاحبزادہ فرحان، حسین طلعت، سفیان مقیم اور احمد دانیال بھی شامل۔ ویمن کرکٹرز کے لیے سکلز اینڈ فٹنس کیمپ کا کراچی میں آغاز، 24 کھلاڑیوں نے فیلڈنگ اور فٹنس سیشن میں حصہ لیا۔ ہیڈ کوچ محمد وسیم کی نگرانی میں مختلف مشقیں کی۔ 3 گھنٹے تک جاری رہنے والے سیشن میں کرکٹرز نے فیلڈنگ پر خصوصی توجہ دی۔ انڈر 18 ہاکی ایشین کپ میں پاکستان کے فتوحات کی ہیٹ ٹرک، بنگلہ دیش کو 3 کے مقابلے میں 6 گول سے آؤٹ کلاس کر دیا۔ عبداللہ وان اور حنزلہ علی نے 2 بار گیند جال میں پہنچائی۔ قومی ٹیم کا چوتھا مقابلہ آج میزبان چین سے ہوگا۔ اور ومبلڈن میں پولش ٹینس اسٹار کی پیش قدمی، ایگا شو نے کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی۔ راؤنڈ آف 16 میں دانش حریف کے خلاف اسٹریٹ سیٹس میں میدان مارا۔ مین سنگلز میں بین شیلٹن کی شاندار پرفارمنس، امریکی کھلاڑی نے اٹلی کے کھلاڑی کو 3-1 سے زیر کیا۔ ایونٹ کے تمام میچ اسپورٹس اور ایپ پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔